سوال: اللہ تعالیٰ جب ناراض ہو تو گھر میں کون سی چیز ختم ہو جاتی ہے؟ جواب: برکت اور سکون۔ سوال: دوسرا آسمان کس چیز کا بنا ہوا ہے؟ جواب: سفید موتی کا۔ سوال: سب سے پہلے دنیا سے کون سی مخلوق ختم ہوگی؟ جواب: ٹڈی۔ سوال: بار بار پیشاب آنا کس چیز کی طرف اشارہ ہے؟ جواب: پیشاب کا بار بار آنا پرانی نظر بد کی علامت ہے، یعنی اگر زیادہ پانی نہ پیا ہو لیکن اس کے باوجود بھی پیشاب بار بار آئے اور خصوصی طور پر رات کو سوتے وقت، عصر کے وقت سے لے کر آدھی رات تک سانس میں تکلیف رہنا، سینے میں حد سے زیادہ گھٹن ہونا، زیادہ اور رونا، یہ سب پرانی نظر بد کی علامت ہے۔ سوال: پہلے اسلامی سکے پر کیا لکھا ہوا تھا؟ جواب: قل هو اللہ احد۔ سوال: چھٹا آسمان کس چیز کا بنا ہوا ہے؟ جواب: سونے کا۔ سوال: کون سا عمل کرنے سے دل کو سکون ملتا ہے؟ جواب: اللہ کا ذکر کرنے سے دل کو سکون ملتا ہے۔ سوال: کس چیز کی لکڑی شیطان کو پریشان کرتی ہے؟ جواب: مسواک کی لکڑی۔ سوال: عورت کس زبان کا لفظ ہے؟ جواب: عربی زبان کا۔ سوال: وہ کون سا پرندہ ہے جو اپنے کانوں سے دیکھتا ہے؟ جواب: چمگادڑ۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جو ہمیں دوسروں کی نظر آتی ہے پر اپنی نہیں؟ جواب: غلطی۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جو ہمیشہ نیچے کی طرف آتی ہے، اوپر نہیں جاتی کبھی؟ جواب: بارش۔ سوال: وہ کون سی سورت ہے جس کے شروع میں بسم اللہ نہیں پڑھی جاتی؟ جواب: سورۃ التوبہ۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام ایک مہینے میں کتنے روزے رکھتے تھے؟ جواب: 3 روزے رکھتے تھے۔ سوال: حمل کے دوران عورت کون سی سورت پڑھے تو بچہ خوبصورت پیدا ہوتا ہے؟ جواب: سورۃ یوسف۔ سوال: کتنی عمر میں بچوں کا بستر الگ کرنے کا حکم دیا گیا ہے؟ جواب: 10 سال کی عمر میں۔ سوال: وہ کون سا جانور ہے جس کو جنات نظر آتے ہیں؟ جواب: بھیڑیے کو نظر آتے ہیں۔ سوال: کون سا گناہ کرنے والا قیامت کے دن کتے کی شکل میں اٹھے گا؟ جواب: غیبت کرنے والا۔ سوال: بتائیں کہ جنت میں سب انسان کس زبان میں بات کریں گے؟ جواب: عربی زبان میں۔ سوال: قیامت کے دن لوگوں کے کتنے نامہ اعمال ہوں گے؟ جواب: 3 ہوں گے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت کی بشارت کس دن ملی تھی؟ جواب: پیر کے دن۔ سوال: کون سی چیز بروز قیامت انسانوں کے حد سے زیادہ قریب آ جائے گی؟ جواب: سورج۔ سوال: کس وقت صرف ایک ہی فرقہ جنتی ہوگا؟
जवाब क़यामत के करीब। सवाल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो कौन सा मौजज़ा है जो हमेशा जिंदा रहने वाला है? जवाब कुरान मजीद। सवाल किस मुसलमान को अल्लाह ताला ने नमाज पढ़ने से मना फरमाया है? जवाब शराबी को। सवाल क़यामत के करीब अल्लाह ताला के कौन से नबी तशरीफ लाएंगे? जवाब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। सवाल जब नमरूद और उसकी कौम की नाफरमानी हद से ज्यादा बढ़ गई तो अल्लाह ताला ने क्या अजाब भेजा? जवाब मच्छरों का अजाब। सवाल नमाज जनाजे का हुक्म कुरान मजीद की किस सूरत में आया है? जवाब सूरत तौबा में। सवाल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार का नाम क्या था? जवाब जुल्फकार। सवाल आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक पर किसने पानी छिड़का और कितना छिड़का और कहां से शुरू किया था? जवाब हजरत बिलाल रदियल्लाहु अन्हु ने छिड़का, एक मुश्क छिड़का और सिरहाने की तरफ से शुरू किया था। सवाल क्या आपको मालूम है कि तहज्जुद के लफ्जी माना क्या है? जवाब नींद तोड़कर उठना। सवाल बेरूह नमाजों से क्या मुराद है? जवाब बेरूह नमाज वो होती है जिससे इंसान की इस्लाह ना हो। सवाल अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में किस मशरूब को बेहतरीन मशरूब कहा है? जवाब दूध को। सवाल सबसे अफजल किताब कुरान मजीद के बाद कौन सी है? जवाब सही बुखारी। सवाल तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम में अल्लाह के नजदीक सबसे ज्यादा महबूब कौन से नबी है? जवाब अल्लाह पाक के नजदीक सबसे ज्यादा महबूब तमाम नबियों में नबियों के सरदार हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। सवाल सबसे ज्यादा अहादीस किस सहाबी ने रिवायत की है? जवाब हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु ने। सवाल जिनसी ख्वाहिश का हद से ज्यादा बढ़ जाना किस खतरनाक बात की अलामत है? जवाब नजरबद और जादू की अलामत में से एक अलामत यह भी है कि जिनसी ख्वाहिश का हद से ज्यादा बढ़ जाना या फिर जिनसी ख्वाहिश का खत्म होना यह भी एक निशानी है। सवाल कुरान मजीद में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक क्या बयान फरमाया गया है? जवाब अल्लाह ताला ने उन्हें अपनी तरफ उठा लिया। सवाल मस्जिद में अपने लिए कोई एक जगह मखसूस कर लेना कैसा है? जवाब ये गैर मुनासिब है। मशरू ये है कि मस्जिद में जहाँ साफ खत्म हो वहाँ बैठ जाए। सवाल एतकाफ वाजिब के लिए रोजा शर्त है या नहीं? जवाब एतकाफ वाजिब के लिए रोजा शर्त है। सवाल क्या मुशरिक बख्शे जाएंगे? जवाब नहीं और वो हमेशा अजाब और तकलीफ में रहेंगे। सवाल अल्लाह ताला को हलाल चीजों में सबसे ज्यादा नापसंद चीज कौन सी है? जवाब तलाक। सवाल क्या आपको मालूम है कि कुरान मजीद की आखिरी आयत कब नाजिल हुई? जवाब हिज्जतुल विदा के मौका पर। सवाल क्या हालत गुस्सा में दी गई तलाक हो जाती है?
जवाब, जी हाँ, गुस्सा की हालत में तलाक हो जाती है। सवाल, हजरत आयशा सदीका रदी अल्लाह ताला अन्हा हमेशा कर्ज क्यों लेती थी? जवाब, हजरत आयशा अक्सर कर्ज लिया करती थी। उनसे पूछा गया कि आप कर्ज क्यों लेती है? बोली कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा कर्ज अदा करने की नियत रखता है, अल्लाह अपनी जानिब से उसके लिए मददगार मुकर्रर कर देता है, तो उसी मददगार की जुस्तजू करती हूँ। सवाल, कुरान पाक के पहले हाफिज कौन थे? जवाब, हमारे प्यारे नबी हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। सवाल, किस वक्त सुरमा लगाना सुन्नत है? जवाब, सोते वक्त सुरमा लगाना सुन्नत है। सवाल, वो कौन सी नमाज है जो नामुमकिन को भी मुमकिन बना देती है? जवाब, तहज्जुद की नमाज। सवाल, इंसान ने दफनाने का अमल कहाँ से सीखा था? जवाब, कवे से। सवाल, क्या इब्लीस, जिसको शैतान कहते हैं, एक फरिश्ता था? जवाब, इब्लीस फरिश्ता नहीं था बल्कि जिन था जो आग से पैदा हुआ था, लेकिन ये फरिश्तों के साथ साथ मिला जुला रहता था। सवाल, वो कौन सी मस्जिद है जहां साल में सिर्फ 2 मरतबा ही नमाज अदा की जाती है? जवाब, मस्जिद निमरा। सवाल, वो इंसान हमेशा गम में मुब्तला रहता है जिसमें ये एक आदत हो? जवाब, वो इंसान हमेशा गम में मुब्तला रहता है जो अपनी जरूरतें बढ़ा लेता है। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसका पीछा करने से मन्ना फरमाया? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गदागारों का पीछा न किया करो। सवाल, किस तरह के इंसान से अल्लाह मुंह फेर लेता है? जवाब, जाहिल इंसान से। सवाल, कौन सी ऐसी बुराई है जो इंसान को खत्म कर देती है? जवाब, हस्द। सांप के जहर से भी ज्यादा खतरनाक है। सांप अपने जहर से नहीं मरता, लेकिन हासिद को हस्द खत्म कर देता है। सवाल, मुसलमान मर्द का कफन कितने कपड़ों पर मुश्तमिल होता है? जवाब, मर्द का कफन 3 कपड़ों पर मुश्तमिल होता है। सवाल, मक्का में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में कौन सी औरत कांटे बिछाती थी? जवाब, मक्का में अबू लहब की बीवी उम्मे जमील आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में कांटे बिछाती थी। सवाल, इब्तदाई इस्लाम के दौर में 2 नमाजें फर्ज थी, वो 2 नमाजें कौन कौन सी वक्त की थी? जवाब, वो 2 नमाजें फजर और मगरिब की हैं। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज में अल्लाह की तरफ से क्या तोहफा मिला? जवाब, 5 वक्त की फर्ज नमाजें तोहफे में मिली। सवाल, वो कौन सी नमाज है जिसे वक्त पर पढ़ने से गुनाह होता है? जवाब, हज के दिनों में अरफा के दिन मज़दलिफ़ा में हाजियों को मगरिब की नमाज मगरिब के वक्त पढ़ना गुनाह है। हाजी मगरिब और इशा की नमाज इकट्ठे पढ़ते हैं और इसी तरह ज़ोहर और असर की नमाज भी इकट्ठी पढ़ी जाती है। सवाल, दुआ को जल्दी कबूल करवाने का तरीका क्या है? जवाब, हजरत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जब तुम में से कोई दुआ मांगे तो उसे चाहिए कि नंबर 1, दुआ की इब्तिदा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शायान शान हम्दो सना बयान करे। नंबर 2, फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़े। नंबर 3, और फिर उसके बाद जो दुआ मांग रही हो वो दुआ मांगे, क्योंकि उस तरतीब से वो अपनी मुराद जल्द पा लेगा, यानी उसकी दुआ जल्दी कबूल हो जाएगी। सवाल, इंसान का नेक सलूक और सुलह रहमी का सबसे ज्यादा हकदार कौन है?
جواب: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے نیک اور صلح رحمی کی سب سے زیادہ حقدار تمہاری ماں ہے۔ سوال: سر سے وار کر صدقہ دینے سے کیا ہوتا ہے؟ جواب: شیطان خوش ہوتا ہے۔ سر کے اوپر سے وار کر صدقہ کرنے کا طریقہ اہل یہود میں سے آیا ہے۔ یہودی مرغیوں یا پھر کسی بھی چیز کو سر کے اوپر سے وار کر صدقہ نکالتے ہیں۔ صدقہ نیت سے ہوتا ہے، نہ کہ سر کے اوپر سے وارنے سے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے کسی قوم کی مشابہت اختیار کی وہ انہی میں سے ہے، لہذا جو کوئی بھی ایسا عمل کرتا ہے وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی اور شیطان کی خوشی کا باعث بنتا ہے۔ سوال: تہجد کے وقت رب کریم کی 3 سدائیں کیا ہیں؟ جواب: حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب رات کا آخری تہائی حصہ رہ جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی آسمان دنیا کی طرف نزول فرما کر ارشاد فرماتے ہیں کوئی ہے جو مجھ سے دعا مانگے اور میں اس کی دعا قبول کروں، کوئی ہے جو مجھ سے سوال کرے اور میں اسے عطا کروں اور میں اس کی مغفرت کر دوں۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبرستان جانے کا کیوں کہا ہے؟ جواب: ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قبروں کی زیارت کیا کرو اس لیے کہ یہ تم کو آخرت کی یاد دلاتی ہے۔ سوال: کون سی چیز نہ پڑھنے سے انسان جنت کا راستہ بھول جاتا ہے؟ جواب: عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مجھ پر درود پڑھنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ بھول گیا۔ سوال: وہ کون سا پاک و صاف کپڑا ہے جسے پہن کر نماز پڑھنا حرام ہے؟ جواب: چوری کیا ہوا کپڑا۔ سوال: وہ کون سی سورت ہے جس کی تلاوت سے قبر روشن ہوتی ہے؟ جواب: سورۃ الملک۔ سوال: کون سی چیز جسم کو مضبوط کرتی ہے؟ جواب: غسل کرنا۔ سوال: وہ کون سی رات کی عبادت ہے جو ہزاروں ماہ کی عبادتوں سے بہتر ہے؟ جواب: شب قدر کی عبادت۔ سوال: نماز کے دوران کھجانا کس بات کی نشانی ہے؟ جواب: شیطان کی مداخلت۔ نماز میں 7 چیزیں شیطان کی طرف سے ہیں۔ نمبر 1 نخسیر پھوٹنا، نمبر 2 اونگ آنا، نمبر 3 وسوسہ آنا، نمبر 4 جمائی آنا، نمبر 5 کھجانا، نمبر 6 ادھر ادھر توجہ کرنا، نمبر 7 کسی چیز سے کھیلنا۔ سوال: کھانا کھاتے ہوئے چھینک آنا کس بات کی علامت ہے؟ جواب: چھینک آنا اللہ کی ایک نعمت ہے، اس لیے کوئی اچھا کام کرتے ہوئے چھینک آنا اللہ کی خوشنودی کو ظاہر کرتا ہے اور برا کام کرتے ہوئے چھینک آنا اللہ کی ناپسندگی کی طرف اشارہ ہے۔ سوال: جلدی جلدی پیشاب کرنے سے انسان پر کون سی مصیبت آتی ہے؟ جواب: غربت آتی ہے۔ بہت سارے کام ایسے ہیں کہ جن کو کرنے سے انسان پر غربت آتی ہے۔ جلدی جلدی پیشاب کرنے کی عادت بھی ان میں سے ایک ہے جو گھر میں غربت لانے کی باعث بنتی ہے۔ سوال: کس نبی کے جنازے میں فرشتے بھی شامل تھے؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جنازے میں۔ سوال: باجماعت نماز پڑھنے کا حکم قرآن مجید کی کس سورت میں دیا گیا ہے؟ جواب: سورۃ البقرہ میں۔ سوال: جہری نماز سے کیا مراد ہے؟ جواب: وہ نماز جس میں امام بلند آواز میں قرات کرتا ہے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں جنت میں سب سے پہلے کیا خوراک ملے گی؟ جواب: مچھلی کا جگر اور جنتی مشروب ہوگا۔ سوال: نماز کے لغوی معنی کیا ہیں؟ جواب: دعا۔ سوال: جب دوسری وحی آئی تو کون سی سورت نازل ہوئی؟
जवाब सूरत दुहा। सवाल, क्या रोजे की हालत में बेहोश होने से रोजा टूट जाता है? जवाब, नहीं टूटता। सवाल, क्या आप जानते हैं इल्म की ज़कात क्या होती है? जवाब, इल्म पर अमल करना। सवाल, कुरान मजीद में किस फेल को कत्ल से भी ज्यादा शदीद करार दिया गया है? जवाब, तलाक। सवाल, क्या दूसरों को काफिर कहने वाला खुद काफिर हो जाता है? जवाब, जी हाँ, जो शख्स अपने मुसलमान भाई को जिसमें कुफ्र की कोई वजह ना हो काफिर कहे तो खुद काफिर हो जाता है। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन सी मस्जिद को खुद गिराया था? जवाब, मस्जिद ज़रार। सवाल, कुरान पाक की किस सूरत में रकू सबसे ज्यादा है? जवाब, सूरतुल बकरा में। सवाल, दुनिया में कौन सा अमल करना इंसान जन्नती हूर का हक मार है? जवाब, मस्जिद की सफाई करना। सवाल, जन्नत के दरवाजे किस दिन खोले जाते हैं? जवाब, जुमेरात के दिन को। सवाल, वह कौन सी जबान है जिसको सीखने और सिखाने से सवाब मिलता है? जवाब, अरबी जबान। सवाल, मुर्दा को किस हालत में दफन करना हराम है? जवाब, बिना नमाज जनाजा के। सवाल, वो कौन सा अमल है जिसको करने से जन्नत में अपनी पसंद की हूर मिलेगी? जवाब, गुस्सा पी जाने से। सवाल, रिज्क लाने वाले फरिश्ते का नाम क्या है? जवाब, हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम। सवाल, वो कौन सा फरिश्ता है जो सिर्फ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ था? जवाब, हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम। सवाल, क़यामत के दिन किन लोगों को अंधा उठाया जाएगा? जवाब, कुरान न पढ़ने वाला। सवाल, वो कौन है जो बरोज़े क़यामत सबसे ज्यादा भूखा रहेगा? जवाब, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के रोज वो ज्यादा भूखा रहेगा जो दुनिया में ज्यादा खाने वाला है। सवाल, दज्जाल को कौन कत्ल करेगा और दज्जाल किस जगह कत्ल होगा? जवाब, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम बैतुल मुकद्दस के करीब बाबुल्ला बस्ती में कत्ल करेंगे। सवाल, कुरान मजीद के बाद सबसे अफजल किताब कौन सी है? जवाब, सहीहुल बुखारी।